बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहज़ाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फ़ेसबुक और यूट्यूब ऑफिशियल चैनल उसूली और 360 ज़ाविये पर ख़बरों की तफसील, तज्ज़िया और बेहतरीन दलाइल के साथ बात सुनने के लिए खुशामदीद। इस वक्त दुनिया के अंदर एक नई नौयत की, नई तर्ज की जंग जो है उसको शुरू किया जा रहा है, जिसको मैंने अपनी स्टडी के ऊपर और जितने मैंने ग्राउंड रियलिटी और रिपोर्ट्स पढ़ी उस बिहाफ पे उसको नाम दिया है सर्वाइवल वॉर का। सर्वाइवल वॉर जो है उस हवाले से आपको एक मुकम्मल सीरीज़ मेरी मिलेगी, जिसके अंदर मैंने आपको ये बताने की कोशिश करनी है कि दुनिया के अंदर इस वक्त जंग जो है वो हथियारों से तब्दील होके किन मुख्तलिफ अशकाल के अंदर अब दुनिया के हर छोटे बड़े मुल्क के अंदर बनती जा रही है और इसके पीछे है कौन। एक मुकम्मल सीरीज़ मैंने आपको बतानी है, लेकिन अभी उसका एक छोटा सा पार्ट ज़रूरी खबर के साथ आपके सामने मैं रखने जा रहा हूँ। सऊदी अरेबिया और इसराइल जो हैं उस हवाले से एक ऐसी खबर है जिसको मैं आपको यूँ बता रहा हूँ कि जैसे आपने कभी पाकिस्तान के अंदर अहले सुन्नत और अहले तशी के कॉन्फ्लिक्ट्स के ऊपर कभी एक तहरीक सुनी होगी, जिसको सुन्नी और शिया जो कॉन्फ्लिक्ट्स थे उनको कम करने के लिए उस तहरीक को शुरू किया गया था। उस तहरीक की हेडलाइन थी सुन्नी शिया भाई भाई। इसी तरीके से आज जो है वो इस खबर को मैं यूं ड्राइव कर रहा हूं कि सऊदी अरेबिया और इसराइल भाई भाई बन चुके हैं या बनने जा रहे हैं। वो किस तरीके से मैं आपको बताता हूं। हम लोगों को जो है वो नॉर्मली ऐसा चूरन बेचा जाता है या ऐसी हमें जो है वो खबरें सुनने को मिलती हैं कि हमें लगता ये है कि इसराइल के ख़िलाफ़ जो है वो मुस्लिम पावर्स जो है वो खड़ी होकर काम कर रही हैं, लेकिन एक दो मुल्कों के अलावा ऐसा कोई भी नहीं कर रहा। सिनेरियो ऐसा है कि सऊदी अरेबिया ने जो है वो इसराइल से एक सिक्योरिटी का, साइबर विंग का, साइबर सिक्योरिटी के हवाले से सॉफ्टवेयर परचेज़ कर रखा था। उस सॉफ्टवेयर को NSO स्पाईवेयर ग्रुप ने बनाया था और ये जो एक सॉफ्टवेयर था इसका काम सऊदी अरेबिया इससे ये लेता था, या इसका सॉफ्टवेयर का काम ये है कि ये मुल्क के अंदर और मुल्क से बाहर जितने भी क्राइम और दहशतगर्दी के हवाले से मामलात होते थे उसको कंट्रोल करने के लिए और उसको इंटेलिजेंस लेवल पे देखने सुनने के लिए इस्तेमाल किया जाता था। अब इस सॉफ्टवेयर का जो लाइसेंस था वो गैर बताए ख़त्म करने का प्लान कर लिया गया और इस सॉफ्टवेयर को जो है वो न्यूयॉर्क के हेड ऑफिस से ख़त्म कर दिया गया। सऊदी अरेबिया के लिए जो सर्विसेज यूज़ हो रही थी, बड़े ध्यान से आपने पूरी गेम को समझना है कि किस तरीके से सर्वाइवल वॉर जो है वो दुनिया के अंदर लॉन्च करने के लिए इसराइली प्लान कर रहे हैं। न्यूयॉर्क के अंदर इसका हेडक्वार्टर था, लेकिन ये कंपनी और ये ग्रुप जो है, ये सॉफ्टवेयर जो है, ये इसराइल का एक सब हेडक्वार्टर इनका तल अवीव में है और दूसरा न्यूयॉर्क में है। अच्छा, वहाँ से उसको बंद कर दिया गया और कहा गया कि हम आपके साथ जो ताल्लुकात हैं उनको ये जो इस सॉफ्टवेयर के हैं उसको ख़त्म कर रहे हैं, सर्विसेज ख़त्म कर रहे हैं, क्योंकि हमें ये इतलात मौसूल हुई हैं कि आप हमारे सॉफ्टवेयर का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं और इस सॉफ्टवेयर को आपने उन लोगों को दे रखा है जो हमारे खिलाफ ही काम कर रहे हैं। अच्छा, सऊदी अरेबिया ने कहा जी ऐसी कोई बात नहीं है, आप इसकी तहकीकात कर लें, आप इसकी जो है वो मुकम्मल तौर पे कोई GIT बना दें। ऐसा हमने क्यों करना है, हम तो पहले ही हूसी बागियों से इतने परेशान हैं कि और हमने क्या करना, और हमारे अंदर इतनी काबिलियत भी नहीं है खैर कि हम आपके ख़िलाफ़ कोई काम कर सकें, ना इतनी जुर्रत है हमारे अंदर कि हम दीन के जो है वो मरकज़ी एक किरदार होने की हैसियत से कुछ कर सकें। तो खैर बहरहाल इसराइल ने कहा, चूँकि ये प्लान था, उन्होंने कहा नहीं जी हम इसके बदले हम नहीं इसको आप दे सकते। अब ये नौबत आ गई एक छोटे से सॉफ्टवेयर के लिए, खैर छोटा तो नहीं है, सिक्योरिटी के हवाले से बड़ा अहम था, लेकिन एक ऐसे इशू के लिए ये नौबत आ गई कि सऊदी अरब के जो क्राउन प्रिंस हैं उनको फ़ोन करना पड़ गया जो इसराइली वज़ीर आज़म है, और उन्होंने फ़ोन करके उससे कहा कि यार ये सारा मामला हो रहा है। अब इसराइली वज़ीर आज़म की इसके ऊपर रिएक्शन जो है ना, वो रिएक्शन सुने, वो कहते हैं कि मैं तो इस सारे मामले से लाइल्म हूँ और मुझे तो पता ही नहीं है कि सऊदी अरेबिया का जो सॉफ्टवेयर है वो सिक्योरिटी विंग का वो बंद कर दिया गया है, ऐसी की तैसी कैसे कर सकता कि बंद, मैं अभी कॉल करता हूँ। अच्छा जी, उसने कहा आप मुझे कुछ वक्त दें। कुछ वक्त लिया गया
اور کچھ وقت لینے کے بعد جو ہے انہوں نے اپنے لوگوں سے پوچھا ہوگا, بات کی ہوگی کہ ہاں بھائی کیا کرنا ہے, اب کیا پلان ہے. اس کے بعد کال گئی کہ ہم معذرت چاہتے ہیں, آپ کا ہم نے یہ سافٹ ویئر جو ہے وہ بند کر دیا تھا, اب دوبارہ سے یہ بحال ہو گیا, اور اس کو فوراً جو ہے بحال کر دیا گیا. اب اس کے بدلے میں یہاں سے کہانی شروع ہوتی. اس کے بدلے میں اسرائیلی وزیر اعظم نے یہ کہا کہ آپ نے اسرائیلی جہازوں کی ایئر سپیس جو ہے, ہوائی اڈے جو ہیں وہ بند کر رکھے ہیں. ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ آپ یہ دوستانہ ماحول پیدا کرنے کے لیے ہوائی اڈے جو ہیں ان کو بحال کر دیں. سعودی کراؤن پرنس نے کہا یہ کون سی بڑی بات, یہ کون سا کوئی بڑا کوئی ایسی چیز ہے کہ جس کو ہم آپ کو دے نہیں سکتے. فوراً ہی جو ہے وہ سعودی کراؤن پرنس کی طرف سے اطلاعات گئیں سعودی ایئر سپیس کو کہ جی آپ فوری طور پہ جو ہے وہ اسرائیلی جہازوں کو ایئر سپیس دے دیں, اڈے دے دیں. اور یوں کل جو ہے 28 جنوری 2022 جمعے کے دن شام کو سعودی عرب کی جو ایئر سپیس ہے, جو ہوائی اڈے ہیں, وہ اسرائیلی جہازوں کے لیے کل سے چل بسے. اور دوسری بات, اس کے ساتھ ساتھ بات صرف یہیں تک نہیں ختم ہوئی, اس کے ساتھ ایک اور بھی چیز یہاں پہ جو ہے وہ شروع ہو گئی. اب وہ چیز یہ شروع ہوئی ہے کہ جتنے بھی ابراہم ایکڈز جو ایک معاہدہ ہے, میں اس کے بارے میں ایک ڈیٹیل ویلوگ کر چکا ہوں کہ یہ کس طریقے سے اسرائیل کا پلان ہے پوری عرب اور خلیج ریاستوں کو اپنے ماتحت کر کے, اپنے کنٹرول کر کے ان سے کام نکلوانا. ابراہم ایکڈز کے جو معاہدے ہیں اس میں سب سے پہلا کام یہ تھا کہ سعودی عرب کے جتنے بھی معدنی معاملات ہیں ان کے اوپر کنٹرول حاصل کرنا, اور ان تمام کنٹرولز کو کسی نہ کسی طریقے سے اسرائیل کی پاور میں رکھنا. اب وہ وقت جو ہے بڑا قریب آ چکا ہے کہ جس طریقے سے ٹیکنالوجی وار کے اندر اسرائیل نے سعودی عرب کے اندر گھسنا شروع کر دیا ہے. اب آپ تھوڑی دیر کے لیے یہ سوچیں کہ اگر آج NSO گروپ جو ہے وہ ایک سافٹ ویئر کو بند کر کے اس کو دوبارہ کھولنے کے اوپر ہوائی اڈے سعودی عرب سے لے رہا ہے, تو اسی طریقے سے کتنی ایسی ٹیکنالوجی ہے جو سعودی عرب کے اندر اسرائیلی یوز ہو رہی ہے, اور کتنی ایسی ٹیکنالوجی ہے جو مستقبل میں یوز ہوگی, تو اس کے بیہاف کے اوپر سعودی عرب سے کیا کیا نہیں مانگا جائے گا اور کیا کیا نہیں لیا جائے گا. یہاں پر بات صرف ملک کو تسلیم کرنے کے حوالے سے نہیں ہے. ٹھیک ہے آپ اوپر سے کہ ہم تسلیم نہیں کرتے, تو ویسے جو ہے وہ آپ ساری کی ساری اپنی دولت ان کے اوپر نچھاور کر دیں, تو اصل میں دنیا میں ہو یہ رہا ہے. اور مجھے اور آپ کو جو لالی پاپ دیا جا رہا ہے وہ یہ دیا جا رہا ہے کہ ہم تب تک اسرائیل کو تسلیم نہیں کریں گے جب تک وہ فلسطین کے ایشو کے اوپر ہم سے بیٹھ کے بات نہیں کرتے, ان مسائل کو حل نہیں کر لیتے. لیکن دراصل ایسی کوئی بھی چیز نہیں ہے, ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے. اسرائیل جو ہے وہ اپنے ہر کام نکلوانے کے لیے اپنی ٹیکنالوجی کو اور اپنے نیو ماڈرن ایرا کو یوز کر رہا ہے, جس کے اوپر میں نے شروع میں آپ سے ذکر کیا کہ میں آپ کو ایک سروائیول وار سیریز دے رہا ہوں, جس سے آپ کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہوگی کہ اب وہ دور نہیں ہے کہ جب ہم یہ سمجھیں کہ اچھا بارڈر سے کوئی فوج آئے گی اور وہ آ کے ہمارے اوپر حملہ کرے گی اور ملک کے اوپر قبضہ ہو جائے گا. ایسا نہیں ہوگا. یہ ایک ٹیکنالوجی وار ہے جس کو ٹیکنالوجی کے تھرو ہی جیتا جا سکے گا. ان تمام تفصیلات کے ساتھ ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گا. آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں. اللہ تعالیٰ سے دعا, اللہ تعالیٰ پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.